बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, कल से सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट जो है उसके अगेंस्ट एक बहुत बड़ी मुहिम चली है। उसके अलावा आज मौलाना फजलुल रहमान साहब जो है उनका भी एक स्टेटमेंट आई है, उससे भी मैं आपको आगाह करूँगा। और वफाक के बाद अब बलूचिस्तान में भी हुकूमती मामलात जो थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल पार्टी के दरमियान तय पा गए हैं। आहिस्ता आहिस्ता लोगों को चीज़ों की समझ आ रही है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब बलूचिस्तान गए, सिंध गए, उनके जो दौरे थे वो आहिस्ता आहिस्ता उनके जो इंकशाफात है वो होना शुरू हो गए हैं। खैर, अगली खबर मैं जो आपको देना चाहता हूँ, मौलाना फजलुर रहमान साहब खड़ा कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बताता चलूँ कि गांव में ऐसे होता है कि जब कोई शादी हो जाती है ना, अगर वो शादी लड़के और लड़की की मर्जी के खिलाफ हो तो कुछ अरसे बाद उनमें तलाक हो जाती है क्योंकि वो शादी जो थी वो ज़बरदस्ती करवाई जाती है। और ज़बरदस्ती की जो शादी है वो थोड़े दिन ही चलती है, उसमें लड़की लड़का जो है ना फिर वो अलग इख्तियार कर लेते हैं। वो इसलिए होती है क्योंकि वो घर के जो बड़े होते हैं वो मर्जी के खिलाफ चले होते हैं, तो फिर उनको उनके नताइज भुगतना पड़ते हैं। जैसे अभी देख ले, जैसे हुआ है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल पार्टी जो है, इनका जो रिश्ता करवाया गया, ये जो शादी हुई है ये किसने करवाई है, ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि लोगों ने इनको शादी करवाई है। अगर ये शादी ना होती तो अपना लड़की के जो स्कैंडल थे वो भी सामने आ जाने थे और लड़के के जो स्कैंडल थे वो भी सामने आ जाने थे। वो बताया ये गया कि एक डिप्टी कमिश्नर है ना, इसके अलावा और भी बड़े डिप्टी कमिश्नर जो थे वो सामने आ जाने थे और जो बातें थी वो अंदर की वो सारी खुल जानी थी और सब कुछ नंगा हो जाना था, फिर काम खराब होना था। फिर अगली दफ़ा जो वोट था वो अभी ये जो 8-10 सीटें जो जीत गई है, दोनों पार्टियां जो जीती हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी, अगली दफ़ा ये भी नहीं होनी थी। खैर, घर की बात थी, घर में रह गई। लेकिन लड़का जो है ना वो मान रहा है और ना लड़की मान रही है, ये मजबूरन दोनों को बिठाया गया है, वो घर की खातिर बिठाया गया है। ये घर की खातिर बिठाया गया या किसी और की खातिर बिठाया गया ये अलग बात है। मैं बताना आपको चाहता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जैसे ही इलेक्शन मुहिम शुरू हुई, आप देखें कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने दौरे पे दौरा कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जैसे पाकिस्तान के जो सरकारी अदारे हैं उनमें जैसे जैसे पैसे चलते हैं वैसे वैसे अपना फाइल चलती है। तो पीछे से जैसे जैसे डंडा चल रहा था वैसे वैसे मियाँ नवाज शरीफ साहब चल रहे थे। और अब जो खींचातानी हुई है उस खींचातानी में आप देख सकते हैं कि पहले तो गवर्नमेंट ही नहीं बना रहे थे, ये कोई पार्टी जो थी वो गवर्नमेंट बनाने पे तैयार नहीं थी। अब माशाल्लाह ज़बरदस्ती जो है वो हुकूमतें भी बनाई जा रही हैं। पंजाब की गवर्नमेंट जो है वो क्लियर हो चुकी है, उसमें वज़ीर आला पंजाब जो है वो मरीम नवाज है और सिंध वाली साइड पे फरियाल तालपुर होंगी। खैबर पख्तूनख्वा वो मिल जाएगा अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब के जो दौरे जो हैं वो रंग लेके आ रहे हैं बलूचिस्तान में। वफाक की तरह बलूचिस्तान में मामला जो है वो तय पा गए हैं हुकूमत साजी के लिए। अच्छा, इसमें जो बंदर बांट हुई है मैं आपको उसके बारे में बताता चलूँ। पाकिस्तान पीपल पार्टी और नून लीग 6 वजारतों के मजे लुटेंगी। बलूचिस्तान अवामी पार्टी यानी कि बाप दो वजारतों के मजे लुटेगी, जबकि ये तीनों जमातें मिलकर एक गवर्नमेंट बनाएगी। वज़ीर आला जो होगा वो पाकिस्तान पीपल पार्टी जो का होगा और सीनियर वजीर जो होगा वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का होगा। गवर्नर की तैनाती मुस्लिम लीग नून से होगी, गवर्नर जो होगा वो मुस्लिम लीग नून से होगा। स्पीकर जो होगा बलूचिस्तान नून लीग का होगा और डिप्टी स्पीकर जो होगा वो पाकिस्तान पीपल पार्टी का होगा। और JUI जो है उसको कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है इन्होंने जो स्टेटमेंटें दी थी, एक इनका और बयान आ गया। उस स्टेटमेंट के बाद मेरे ख्याल में उनका बनता भी नहीं है हुकूमत करना, वो अपोजिशन में बैठेंगे। खैर, इसका भी जो गुबार है, जो गुस्सा है वो निकालेंगे ज़रूर, ये सबको पता है क्योंकि अभी इन्होंने कुछ देखा ही नहीं है। मौलाना साहब ने अगला एक और इंटरव्यू करना है। 3 इंटरव्यू में एक इंटरव्यू और आने वाला है, वो भी इंशाल्लाह ताला जल्द वायरल हो जाएगा और उसमें देखें मौलाना साहब जो है वो क्या करते हैं। अभी तो वो एक मसले में फंस गए हैं। वो मसला जो है ये अपना कादियानी से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आर्डर आए थे उनको उन्होंने मुस्तरद कर दिया। उसके बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि मौलाना साहब ने कहा क्या है। मौलाना साहब कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस साहब का कादियानियों से मुतल्लिक फैसला आइन और कानून के खिलाफ है, हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और इसे मुस्तरद करते हैं।
قانون کے ایسا لگتا ہے کہ یہ فیصلہ مغرب کی خواہش پر کیا گیا ہے۔ جمعے کے روز اپنے خطبے کے تمام علماء کرام جو ہے جمعے کے روز اپنے خطبے میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف آواز بلند کریں گے، ختم نبوت کے عقیدے کے تحفظ کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں گے اور شدید الفاظ میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کریں گے اور اس کی پرزور مذمت بھی کریں گے۔ اور انہوں نے ایک اور جو کام کیا ہے، عالمی مجلس تحفظ جو ہے اسے وہ کہتے ہیں کہ اپیل کرتا ہوں کہ تمام مذہبی جماعتیں جو ہیں وہ دانشور اور آئینی ماہرین سے نہ صرف رابطہ کیا جائے بلکہ اس کے بعد اگلے اقدام کا بھی فیصلہ کیا جائے گا۔ اب ایک اور جو ہے یہ پنڈورا باکس کھلے گا۔ پنڈورا باکس کھلنے کے بعد کیونکہ کل سے آپ نے دیکھ لیں کس قسم کی جو ہے ایک سوشل میڈیا پہ ایک کمپین چلی ہوئی ہے، جو ہمارے جج ہیں قاضی فائد عیسیٰ، ان کے خلاف ایک کمپین چلی ہوئی ہے۔ انہوں نے قائدیانیوں سے متعلق کوئی بیان دیا تھا، تو اس کے متعلق جو ہے ایک کمپین چلی ہے۔ انہوں نے اتنا کہا تھا کہ تمام مذاہب کو مذہبی آزادی ہونی چاہیے، یہ پاکستان کے آئین میں ہے، لیکن جیسے یہ بیان ان کا سامنے آتا ہے، سپریم کورٹ کی طرف سے بیان سامنے آتا ہے، تو سوشل میڈیا پہ 1973 کے آئین کا حوالہ دیا جاتا ہے اور حوالے میں یہ کہا جاتا ہے کہ قائدیانی جو ہیں ان کو کسی قسم کی مذہبی نہ صرف یہ مذہبی عبادت گاہ ان پہ پابندی ہے بلکہ یہ کسی قسم کی تبلیغ نہیں کر سکتے۔ اب یہ کل سے سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہیں اور اس پہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے لوگ جو ہیں وہ عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہے ہیں اور سپریم کورٹ کو سوشل میڈیا نے تنقید کا نشانہ بنایا ہوا ہے۔ اگلی جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، تو آج سپریم کورٹ کے گزشتہ دنوں ایک فیصلے پر ایک بھائی تھے جنہوں نے سوشل میڈیا پر بیٹھ کے کمپین چلائی تھی، آج پولیس والوں نے اس کو دھر لیا ہے، پولیس والوں نے اس کو پکڑ لیا ہے، اپنا قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پکڑ لیا اور اس بھائی جان کو نا اندر تون دیا ہے۔ اور اگلی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج یہ خبر پھیلانے کا جو مقصد ہے وہ صرف یہی ہے کہ یہ جو ایک کمپین چلی ہے یہ کمپین واپس آ جائے، کیونکہ یہ کمپین جو چلی ہے اس کے جو لوگ اس کمپین کو چلا رہے ہیں ان کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے یہ شاید ان کو نہیں پتا۔ ایک چیز اور جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آج ایک اپنا ریفرنس دائر کیا گیا تھا، ایک کیس تھا سپریم کورٹ میں جس میں بار بار قاضی فائد عیسیٰ جو تھے چیف جسٹس جو تھے وہ بار بار احادیث مبارکہ کے حوالے نہ صرف دے رہے تھے بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے ان کی سیرت پہ بھی انہوں نے کافی روشنی ڈالی ہے، اور میرے خیال میں یہ جو کل کی تنقید تھی سوشل میڈیا پر اس حوالے سے انہوں نے میرے خیال میں کی تھی۔ تو میں جتنے بھی لوگ ہیں یہ جو اس احتجاج میں جو کر رہے ہیں جو کل ہونے والا ہے، کل جمعے والے دن آپ دیکھیں گے کہ ایک بھرپور قسم کا نہ صرف احتجاج کیا جائے گا، عوام سڑکوں پہ ہوں گے اور اپنا اسے کیا کہتے ہیں یہ جو سپریم کورٹ کی طرف سے فیصلہ ہے اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کی جائے گی، نہ صرف مذمت کی جائے گی بلکہ اور بھی بڑا کچھ کہا جائے گا جو میں بیان نہیں کر سکتا، وہ شاید آپ کل خود ہی دیکھ لیں گے۔ مولانا صاحب کل ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ اپنا ایک احتجاج کرنے والے ہیں جیسے لگ رہا ہے، کیونکہ تمام جمعے کے دوران جمعے کی نماز کے بعد تمام مساجد جو ہیں، تمام مساجد کے جو علماء کرام ہیں وہ اپنا جو ہے وہ خطبوں میں بھی اس چیز کا ذکر کریں گے، اس کی مذمت کریں گے، اور اللہ کرے یہ مذمت صرف مذمت ہی ہو، اس سے آگے کام نہ جائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹ دے کر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کریں۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔